बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल इसरार। दरूद पाक एक ऐसा विर्द है जो अल्लाह और उसके फरिश्ते मुसलसल कर रहे हैं। ये दरूद पाक तंग दस्तों की तंग दस्तियाँ छीन लेता है, बदबख्तों की बदबख्तियाँ छीन लेता है, मोहताजों की मोहताजगी दूर करता है, मजलूम को जुल्म से बचाता है। दरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि इसकी एनर्जी का अंदाज़ा लगाना नामुमकिन है। इसी दरूद पाक के ज़रिए इंसान रहमत खुदाबंदी तक पहुँचता है। यही दरूद पाक मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैमाना है। दरूद पढ़ते वक़्त अगर जिस्म पर रिक्कत तारी हो जाए या आँखों में आंसू आ जाएं तो समझ लें कि आपको बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नोटिस किया जा रहा है। और अगर दरूद पढ़ने वाले को कभी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से इस दरूद का जवाब आ जाए तो उसकी नस्लों का भला हो जाता है, उसकी नस्लें संवर जाती हैं। रहमत खुदाबंदी और करम नवाजी का साया उसकी नस्लों पर बना रहता है। इसी दरूद पाक का विर्द इंसान के गुनाहों को खा जाता है। दरूद पाक की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि इंसान को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हुजूरी का शरफ मिलता है। आज हम जिस दरूद के बारे में बात करने जा रहे हैं वो इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों बदल सकता है। जी हाँ, ये दरूद खिज़री है जिसके बारे में बहुत से औलिया कराम ने अपनी किताबों में ज़िक्र किया है और इस दरूद पाक को अपनी डेली रूटीन का हिस्सा बना कर रखा है। दरूद खिज़री के इसरार और रमूज़ हर इंसान नहीं जान सकता। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को पुश कर दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और हमारा आपके साथ ये राब्ता बना रहे। नाजरीन, मौला कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इंसान के अंदर एक बहुत बड़ा जहान पोशीदा है जिसकी इंसान को खबर नहीं है। इंसान की ये रूह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर अक़दस का हिस्सा है और ये रूह उन्हीं के नूर से रोशन है। ये कायनात भी अपने अंदर बहुत बड़े बड़े राज समेटे हुए है और ये राज उसी शख्स पर खुलते हैं जो इन्हें खोलने का तालिब होता है। इसी तरह दरूद खिज़री में पिन्हा राज भी उसी इंसान पर खुलते हैं जो इन्हें खोलना चाहता है। सबसे पहले एक बात जान लें कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही इस कायनात का महवर व मरकज़ हैं और ये कायनात उन्हीं के लिए तख्लीक फरमाई गई है। हुजूर ही इल्म का शहर हैं और इल्म की खैरात इन्हीं के दर से नसीब होती है। मंबाए रूहानियत हैं और रूहानियत के चश्मे भी इन्हीं के दर से बहते हैं। उन लोगों के लिए इन राज़ों का खोलना इंतहाई मुश्किल और नामुमकिन है जो हुजूर को गलती से अपने जैसा बशर मान बैठे हैं। कायनात का इल्म कुरान पाक में मौजूद है मगर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। अगर आपके अंदर मार्फत इलाही की तलब है तो ही कुरान पाक के इसरार व रमूज़ आप पर खुलेंगे, वरना कुरान पाक की आयात आपसे पर्दा कर लेंगी। दरूद खिज़री हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मंसूब है और खिज़र अलैहिस्सलाम अल्लाह के वो बंदे हैं जो आज तक ज़िंदा हैं और क़यामत तक ज़िंदा ही रहेंगे। 18,000 आलम अल्लाह ताला ने अपने औलिया और अंबिया की परवाज़ के लिए पैदा फरमाए हैं और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम उन 18,000 जहानों और उनकी मखलूक को जानते हैं। इसी वजह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी हज़रत खिज़र के पास उन जहानों का राज हासिल करने के लिए गए थे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की बारगाह में अक्सर वली और फ़कीर जाया करते हैं और अक्सर दरवेश, फ़ुकरा और औलिया अल्लाह के पास हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ख़ुद तशरीफ़ भी लाते हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की औलिया अल्लाह के साथ मुलाकात के कई किस्से किताबों में बंद हैं। जो लोग तालिब मौला हैं और मार्फत के रास्ते की तलाश में हैं, दरूद खिज़री उनके लिए एक सीढ़ी का काम करता है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को ये दरूद पाक अल्लाह से नसीब हुआ था। यही वो दरूद है कि जिसमें 18,000 आलमों की या 18,000 जहानों की चाबियाँ बंद हैं। दरूद खिज़री एक ऐसा राब्ता नंबर है या एक ऐसी चाबी है कि जिसके ज़रिए बहुत सी उलझी हुई गुत्थियों को सुलझाया जा सकता है। ये इंसान का अपने आप से राब्ता करवा सकता है।
یہی درود انسان کا رابطہ حضرت خضر علیہ السلام سے کروا سکتا ہے۔ اسی درود کے وسیلے اور واسطے سے آپ بارگاہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پہنچ سکتے ہیں۔ اسی درود سے آپ روحانیت کے پوشیدہ راز کھول سکتے ہیں۔ ایک سچا معرفت الہی کا طالب اسی درود پاک سے اپنی منزل پر پہنچتا ہے۔ جو لوگ روحانیت میں قدم رکھتے ہیں یا روحانیت کی منزلیں طے کر رہے ہیں، اسی درود کے ذریعے وہ حضرت خضر، مختلف انبیاء کرام، اولیاء کرام اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کا شرف حاصل کر سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ یہی وہ درود ہے کہ آپ کو مقام ولایت تک پہنچا سکتا ہے، آپ کو اس مقام تک پہنچا سکتا ہے کہ جس کے بارے میں اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ وہ لا خوف ہو جاتا ہے، اسے کسی چیز کا خوف نہیں رہتا، اور اس کی روح مالک حقیقی کا دیدار کرتی ہے، اور دیدار الہی کے بعد وہ عشق الہی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ مگر اس درود کو پڑھنے کا ایک خاص طریقہ ہے جو اولیاء کرام سے منسوب ہے۔ درود پڑھتے وقت سب سے پہلے جس چیز کی ضرورت ہے وہ کنسنٹریشن ہے۔ کنسنٹریشن یا یکسوئی میں کوانٹٹی میٹر نہیں کرتی بلکہ کوالٹی میٹر کرتی ہے۔ یہ میٹر نہیں کرتا کہ آپ نے کتنی لاکھ دفعہ یہ درود پاک پڑھا ہے، بلکہ یہ میٹر کرتا ہے کہ کتنی یکسوئی کے ساتھ آپ نے یہ درود پاک پڑھا ہے۔ اب آتے ہیں اس درود کو پڑھنے کے طریقے کی طرف۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہونا ہے، اس کے بعد تنہائی میں بیٹھ جائیں، دن میں ہوں یا رات میں ہوں، آپ نے اپنی یکسوئی، اپنی کنسنٹریشن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب کرنی ہے، اور تصور کرنا ہے کہ آپ روضہ رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر موجود ہیں اور آپ کے ارد گرد انبیاء، اولیاء اور خاص کر حضرت خضر علیہ السلام تشریف فرما ہیں۔ اسی کنسنٹریشن کے ساتھ آپ نے 1000 مرتبہ یہ درود پاک پڑھنا ہے اور اسے اپنی روٹین میں شامل کر لینا ہے، اور اس کو پڑھتے وقت کوئی دنیاوی لالچ، حرص، ہوس اپنے دل و دماغ میں نہیں آنے دینی۔ آپ کے دل کے اندر جو 360 بت رکھے ہیں ان بتوں کو توڑنا ہے۔ ان میں کوئی بت حسد کا، کوئی لالچ کا، کوئی کینے کا، کوئی بغض کا، کوئی دشمنی کا، ان سب بتوں کو توڑ کے اپنے دماغ کو بالکل خالی کر کے یہ درود پاک آپ نے آنکھیں بند کر کے پڑھنا شروع کرنا ہے۔ تصور میں جو طاقت موجود ہے اس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، اسی لیے جو تصور روضہ مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آپ کریں گے وہ آپ کے اس ورد کو مزید تقویت دے گا۔ جب آپ اس درود پاک کو پڑھنا شروع کریں گے تو پہلے یہ ذکر زبان پر جاری ہوگا اور پھر آہستہ آہستہ قلب کے اوپر ٹرانسفر ہوتا چلا جائے گا، اور ایک وقت آئے گا کہ آپ کا قلب یہ درود پڑھنا جاری کر دے گا، اور خوابوں کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع ہو جائے گا جو آہستہ آہستہ حقیقت کا رخ لینا شروع کرے گا۔ آپ کو خوابوں میں انٹیوشنز ہوں گی، آپ کو اشارے ہوں گے، آپ کو مختلف چیزیں خوابوں میں دکھائی جائیں گی، اور اگر آپ استقامت کے ساتھ اس درود کو پڑھتے رہے تو وہ خواب حقیقت میں بدلنا شروع ہوں گے، اور آپ کی حقیقت میں کچھ ایسے نفوس کے ساتھ ملاقات کرائی جائے گی جو ایک عام انسان کے لیے سوچنا بھی مشکل ہے۔ لیکن ایک اور بات بھی ہے کہ جب آپ اس ورد کو پڑھنا شروع کریں گے تو شیطان مختلف وسوسے آپ کے ذہن میں پیدا کرے گا، آپ کو مختلف حربوں سے روکنے کی کوشش کرے گا، لیکن آپ نے اس روٹین پر پابند رہنا ہے، کیونکہ شیطان کا اصل مقصد آپ کو حقیقت تک پہنچنے سے روکنا ہے۔ شیطان کا کام ہے کہ آپ کو معرفت الہی تک پہنچنے نہ دے، لیکن آپ نے اس سفر کو جاری رکھنا ہے، اور یہی درود پاک آپ کی زندگی اور آخرت دونوں سنوارنے کا کام کرے گا۔ آپ کی روح بیدار ہوگی اور اللہ کی طرف راغب ہوگی۔ ایسے ایسے جہان آپ کی آنکھوں کے سامنے آئیں گے کہ جن کا ایک عام انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ یہ درود ہے تو چھوٹا سا، لیکن اس کے کمالات بہت بڑے بڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے اس درود سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔